क्या वजीर आजम को हटाने के लिए अपोजिशन कोई अदम एतमाद की तहरीक ला रही है? जी, हमें ज़रूरत ही नहीं पड़ रही, वो ज़रूर होगा। वजीर आजम जाने के लिए तैयारी कर रहा है, अभी उसको कोई कौन रोक सकता है? वो जाने की तैयारी कर रहा है, उसमें मेरा और आपका कोई कसूर नहीं। उसको लाया गया था वो अलग बात है, लेकिन वो बेचारा जल्दबाजी में जाने के लिए, जब जिस तरह से उसने भूख दी है, जिस तरह उसने महंगाई दी है, जिस तरह उसने बेरोज़गारी दी है, जिस तरह इस रियासत को उसने खोखला किया, ये मेरा ख्याल है भी ये पाकिस्तान का गुरबाचोफ है। अरे गुरबाचोफ तो बड़ा आदमी, तो ये तो गुरबाचोफ जिसके लेवल का आदमी नहीं है, लेकिन ये पाकिस्तान के रियासत के अंदर गुरबाचोफ बनेगा। मुझे ख़तरा कि ये पाकिस्तान के वफा को तोड़ने का निशाना न बने। मुझे एक बात कहने में कोई कबाहत नहीं नजर है, मुझे न्याजी कबीले के लिए इज़्ज़त है, लेकिन ये अमीर अब्दुल्ला न्याजी का पैरोकार है, एक के न्याजी का। एक के न्याजी 71 में पाकिस्तान 2 लाख तक कर दिया, 90,000 जंगी कैदी बनवाने में पूरा हाथ दिया। उसको उसी वक्त शर्म भी नहीं आए जब उसने जनरल जगजीत सिंह अरोड़ा के सामने हथियार फेंक दिए ढाका के पलटन मैदान में। शाह साहब, ये मुल्क में सदारती निज़ाम का नफाज किया जा रहा है, ये क्या ज़रूरत है और किसकी ज़रूरत है? देखें, ये हवा इमरान खान ने खड़ी किया। पाकिस्तान बुनियादी तौर पर सियासी लेबार्टी नहीं है, इसमें ये तजर्बा होता रहा। अगर आप मेरी बात रखेंगे समझ जाएंगे, ये इस किस्म कई हरकतें हुई हैं। पाकिस्तान में ज़्यादा अरसा तो सदारती निज़ाम रहा है। जब पाकिस्तान बना उस वक्त गवर्नर जनरल होता, गवर्नर जनरल माना प्रेसिडेंट पाकिस्तान। जो अभी प्रेसिडेंट पाकिस्तान होता है ना, उसी वक्त गवर्नर जनरल। आपको शायद तारीख़ की तालिब इल्म के हिसाब से मैं अब समझाना चाहता हूँ कि गवर्नर जनरल जो है गुलाम मोहम्मद मलिक ने पाकिस्तान में पहली वारदात ये कि उसने असम्बलियाँ तोड़ दी। उसने इस मुल्क के अंदर सदारती निज़ाम नाफिज़ी कर दिया। उसके बाद उसने 1 यूनिट बना दिया, जिसके वजह से ये पाकिस्तान 2 लाख हो गया। और आप देखेंगे ख्वाजा नाज़िमुद्दीन पार्लियामेंट्री लीडर था और वो इस मुल्क का वज़ीर आज़म था, उसको डिसमिस कर दिया। यही पहली कड़ी है। पहली कड़ी ये कि ये सदारती निज़ाम ने इस मुल्क को ये निज़ाम दिया। और उसके बाद सिकंदर मिर्ज़ा आया। सिकंदर मिर्ज़ा भी प्रेसिडेंट पाकिस्तान रहा। उसी के बाद जनरल अयूब ने मार्शल एडमिनिस्ट्रेटर और सदर पाकिस्तान के सदर रहा। उसकी असम्बलियत तो ख़त्म कर दी और मुल्क के अंदर कोई असम्बली का वजूद नहीं था, पार्लियामेंट भी नहीं थी। सदारत था, 1 मैन एसोसिएशन अकेला था। क्या उसने किया? उसने मईशत तबाह की, उसने सियासत तबाह किया। पाकिस्तान के अंदर जो आज भूख बेरोज़गारी है, उसका बानी कार जो है बुनियाद डालने वाला जनरल अयूब है। जनरल अयूब ने, अब कहते हैं कि जनरल अयूब ने बड़ी, लोग कहते हैं जनरल अयूब ने तरक्की की। क्या जनरल अयूब ने तरक्की की? जनरल अयूब ने गुर्बत दिलाने में बड़ा हाथ उसका है। उस वक्त 23 खानदान पैदा किए जो बड़े बिजनेसमैन थे। आप बता रहे, जैसे अपने नाम लोग वली का, हारून फैमिली वगैरह, इसी किस्म की जितने फैमिलीज था जो सनतकार थे, दाऊद जी फलाना जी, ये दादा भाई फलाना, ये सारे सनतकार, सारे जो 22-23 खानदान बनाए। यानी चंद लोगों के अंदर दौलत उन चंद लोगों के हाथ में थी। दौलत बाकी गुर्बत। न मिडिल क्लास रहा, गरीब तर हो गया, अमीर तर हो गया, अमीर तरीन हो गया। उसका बुनियाद जनरल अयूब ने रहा। दूसरा सदर कौन आया? दूसरा सदर जनरल यहया खान आए, वो भी सदर रहा। अयूब खान 10 साल सदर रहा और यहया खान भी 3 साल सदर। 13 साल इस मुल्क सदारती निज़ाम के बाद हुआ ये, पाकिस्तान टूट गया। पाकिस्तान तोड़ने का बुनियाद जनरल अयूब ने डाला। उसने नफरत फैलाई, उसने बंगालियों को वो, क्योंकि GOC जनरल ऑफिसर कमांडिंग साहब बंगाल में, ईस्ट पाकिस्तान में, उसी ने नफरत फैलाई और बंगालियों से नफरत की। ये पहला मुल्क है जिसमें 56% आबादी अलग हो गई, अलग की गई, अलग नहीं की, अलग हो गई। उसका सबब ये सदारती निज़ाम था। और कौन सा सदर साहब किसी के पास जवाबदार न था, न असेंबली के सामने था, न किसी के पास जवाब देने। उसने इलेक्टोरल कॉलेज अपना बनाया, बेसिक डेमोक्रेसी। ये जो बल्दियाती निज़ाम कह रहे हैं वही बेसिक डेमोक्रेसी है।
اسی بیسک ڈیموکریسی کی وجہ سے اپنے آپ کو منتخب، اسی آدمی نے، اسی جنرل ایوب نے فاطمہ جناح جو جناح صاحب کی بہن بھی، قائد محمد علی جناح کی بہن بھی، اور وہ ایک نہایتی عورت تھی، اس نے جمہوریت کا علم اٹھایا. آخر کار الیکشن ہوئی، الیکشن میں جھرلو الیکشن کی دھاندلی کر کے، اور وہ جو 65 میں جو الیکشن جیتی، آخر کار کیا جنگ چھیڑ دی. میں نہیں کہتا ہوں، ایئر مارشل اصغر نے لکھا ہے اپنے کتاب میں، کہتا ہے ایئر مارشل اصغر کہ کہتا ہے کہ ہم نے 65 کے وار بولتا، وہ کہتا ہے کہ ہندوستان نے نہیں کی، میں نہیں کہتا، وہ کہتا ہے کہ یہ پہل ہم نے کی تھی، وہ کہتا ہے ایئر مارشل تھا، وہ کہتا ہم نے کی تھی. ابھی جب جنگ 65 کی جنگ، اس میں ہوا کیا ہوا، یہ پاکستان میں جی کی فوج کو فتح حاصل نہیں تو شکست ہوئی، اور 71 کی جنگ بھی ہم نے شکست کھائی. یہی صدارتی نظام کے برکات ہے. صدارتی نظام سے کیا ہوا؟ ابھی میں آپ کو کیا مثال دوں. صدر کیا کون رہے؟ جنرل پرویز مشرف صدر رہے، 11 سال رہے، 11 سال. اور پھر ملا کیا، جنرل ضیاء رہا، وہ بھی 10-11 سال، 8-10 سال پرویز مشرف، اور ضیاء الحق رہے. ضیاء الحق نے کیا دیا؟ ضیاء الحق نے ہیروئن کلیشنکوف کا کلچر اس نے دیا، اور اس کے بعد یہ طالبانائزیشن ہوئی. یہ طالبانائزیشن کس نے دیے؟ یہ انہی ضیاء الحق کی پیدائش ہے، اسی پرویز مشرف کی پیدائش. اسی صدارتی نظام نے اس ملک کو یہ دیا، بم، خودکش بمبار، دہشت گردی اور لسانیت، اپنے ہاتھ سے بنائی ہوئی لسانی تنظیمیں بنائیں، اور اس میں لسانی فسادات کرائے، ایک دوسرے کو دست گریبان کر دیا. پنجابی سندھی کے ہاتھ میں سندھی پنجابی کی لڑائی کر دی، سندھی اور مہاجر بولنے والے دونوں کی لڑائی کروا دی، کہ خون ریزی ہوئی. یہی صدارتی نظام آپ ابھی بھی اس طرف، یہ کسی کا بالیہ کھلیا نہیں، نہ اسٹیبلشمنٹ کی سوچ ہے، نہ کوئی کدھر ہے. یہ سوچ ہے عمران خان، کہ عمران خان ہے ویسی بنیادی طور پر ہے فطرہ. وہ چاہتا ہی ہے کہ ایسی بات شوشا چھوڑ دوں، لوگوں کو لگا کوئی صدارتی نظام نہیں آ رہا ہے. یہ ملک یہ بنا ہے ملک پاکستان کے پارلیمانی نظام کے لیے، کیونکہ پاکستان جو ہے وفاقی اکائیوں ہے، جس میں بلوچ، پشتون، پنجابی، سندھی قومیتوں کا ملک ہے، مختلف قومیتوں، گروہوں اور طبقات کا ملک ہے. تو یہ ملٹی نیشنل اسٹیٹ ہے، جس کو ہم سندھی میں کہتے ہیں گھڑا قومی ریاست، بہت سی قومیں رہتے. تو اس میں یہ تجربہ مت کریں، یہ تجربہ نہیں ہوگا. سر، آپ جب عوام کی بات کر رہے ہیں تو یہ جو اپوزیشن کی طرف سے عدم اعتماد کی تحریک لائی جا رہی ہے اسمبلی کے اندر، تو آپ کیا سمجھتے ہیں کہ اسمبلی میں آپ کے جو نمبرز ہیں وہ پورے ہوں گے اس عدم اعتماد؟ مجھے کامل یقین ہے. پہلے تو میں یہ آپ کے سوال کا جواب دوں، ہماری کوشش یہ اس کو بھاگنے نہ دے. یہ کہتا ہے کہ مجھے سیاسی خودکشی کرنے کی وجہ یہ سیاسی شہید بننا چاہتا ہے. یہ کہتا ہے کہ ایسا ٹکراؤ کرو. آج کا بیان آپ نے نہیں پڑھا. آج کا بیان کیا ہے؟ کیا کہا آج کے بیان میں؟ سیدھا سے میں روڈوں پر آ جاؤں گا، میں یہ کروں گا. بھائی تمہیں کس نے کہا؟ خواب آ گیا کیا؟ تمہیں کون کہہ رہا ہے؟ میں ایسا کروں گا کہ اپوزیشن گھما دوں گا. اس کا مطلب یہ جا رہا ہے، یہ خود یہ چاہتا ہے کہ میں سیاسی شہید بنوں، جس کے لیے ہمیں اس کو سیاسی شہید بننے نہیں دیں گے. اگر ضرورت ہوئی ووٹ آف نو کانفیڈنس کا ہم کر رہے گے، ہمارے پاس عددی تعداد پورا ہوگا، کیونکہ جو ایم این ایز ہیں، جو ایم پی ایز ہیں، جو سینیٹر، وہ عوام کے ووٹوں سے منتخب. اگر ان میں کوئی غیرت اور ہمت ہوگی تو یقیناً ایسے خطرناک آدمی جس نے مہنگائی دی ہے، جس نے ملک کو کنگال کر دیا، اس کو ضرور نکال باہر کرے گا. اور مجھے امید ہے اسی پارلیمنٹ سے کہ نیا لیڈر ہوگا. یہ ہاؤس اپنا نیا لیڈر منتخب کرے گا. اگر یہ کچھ وقت کے لیے، اگر کچھ لوگ کہتے ہیں کہ 2023 تک کیوں جی اسمبلی چلتی. ہم نے کہا ہے کہ اسمبلی نہ چلے، اسمبلی چلنے دو. لیکن یہ ہم چاہتے ہیں کہ اس وقت اس ملک کا علاج ایک ہی ہے، فری اور فیئر الیکشن.